अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, अपनी नेक्स्ट वीडियो के साथ आपको वेलकम करता हूं अपने इस चैनल में। उम्मीद है सब खैरियत से होंगे। तो चलते हैं आज की अपनी अहम न्यूज़ और इन्फॉर्मेशन की जानब। सबसे पहले दोस्तों बात करेंगे कि स्पेन नेशनलिटी के बारे में एक नई हुकूमती जो है वजाहत सामने आई है और एक नई वार्निंग जारी की गई है। इस पे बात करेंगे। उसके बाद स्पेन इमिग्रेंट्स और हुकूमत की एक नई परेशानी शुरू हो चुकी है, इसको कवर करूंगा। अपना घर खरीदने के बारे में एक नई हुकूमती रिपोर्ट जारी की गई है और उसमें वजाहत की गई है कि रेंट पे घर और हिपोथेका पे घर दोनों में से कौन सा बेहतर है, और इसका डिफरेंस काफ़ी ज़्यादा जो है उन्होंने बताया है कि हो चुका है। इस पे बात करेंगे। इसके साथ साथ आप लोगों के साथ शेयर करूंगा बिजली के बिल में डिस्काउंट के बारे में, एक ऐसी स्कीम जिसके बारे में बहुत कम लोग जानते हैं लेकिन ये सारे लोग अप्लाई कर सकते हैं। इस पे बात करेंगे वीडियो के आखिर में। तो दोस्तों वीडियो की डिटेल्स की तरफ जाने से पहले आपको बताता चलूं कि लिंक कौन कौन से मिलेंगे। स्पेन नेशनलिटी के बारे में जो नई हुकूमती वार्निंग है, इसका लिंक आपको मिल जाएगा, लिंक नंबर 1। उसके बाद स्पेन इमिग्रेंट्स और हुकूमत की परेशानी, लिंक नंबर 2। अपना घर खरीदने के बारे में हुकूमती जो रिपोर्ट है, इसका लिंक। ये तीनों लिंक्स आपको बिल तरतीब नीचे डिस्क्रिप्शन में मिल जाएंगे, आप इनको खुद भी क्लिक करके रीड कर सकेंगे। इसके साथ साथ तमाम दोस्तों से गुजारिश है जो इस चैनल पे नए हैं या जिन्होंने अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया, लाजमी तौर पे चैनल को सब्सक्राइब करें ताकि मजीद ऐसी आने वाली वीडियोस आप तक बार बार पहुंच सके। तो दोस्तों सबसे पहले तो बात करते हैं कि स्पेन नेशनलिटी के बारे में जो नई हुकूमती वार्निंग है वो क्या है। जैसा कि आप जानते हैं कि जिन लोगों ने स्पेन की नेशनलिटी हासिल कर ली है उनके बारे में कुछ महीनों से कुछ वार्निंग जारी की जा रही है, लेकिन साथ साथ आपको ये भी बताता चलूं कि पेसोई की हुकूमत और अगर आने वाले वक्त में पॉपुलर पार्टी आती है और अगर उसका इल्हाक वोक्स पार्टी के साथ हो जाता है तो ये जो वार्निंग है ये हकीकत में तब्दील हो सकती है। इस वजह से काफ़ी ज़्यादा ये सीरियस मसला जो है वो बनता जा रहा है और आने वाले वक्त में कुछ नई प्रॉब्लम्स क्रिएट हो सकती हैं इमिग्रेंट्स के लिए। किन इमिग्रेंट्स के लिए, जिसके बारे में ये लिंक में भी मजीद वजाहत दी गई है, जो मैं नीचे आपको लिंक नंबर 1 प्रोवाइड कर रहा हूँ। उसमें ये तमाम चीज़ें मेंशन है जो मैं आप लोगों के साथ बोल रहा हूँ। पहली प्रॉब्लम तो यही कि जो लोगों ने स्पेन की नेशनलिटी लेने के बाद स्पेन को छोड़ दिया और थर्ड कंट्री में जाके जा बसे, यानी कि हम फॉर एग्जांपल अगर पाकिस्तानी है, पाकिस्तान से हम स्पेन आए, स्पेन की नेशनलिटी ली और आगे हम किसी और कंट्री में मूव हो गए, जैसे कि बहुत सारे लोग इंग्लैंड मूव हुए हैं और वहाँ पे प्री सेटल स्टेटस में या सेटल स्टेटस में रह रहे हैं। तो ऐसे लोग जो हैं अगर वो वहाँ पे अपनी रजिस्ट्रेशन नहीं कराते मुतल्लिका एम्बेसी या कॉन्सुलेट में एक ख़ास मुद्दत के अंदर अंदर, तो उनकी नेशनलिटी जो है वो ख़त्म हो सकती है स्पेन की। तो एक तो ये आपने जहन में रखना। दूसरा, वो लोग जिन्होंने अभी तक अपनी होमलैंड की नेशनलिटी नहीं छोड़ी, ये याद रखिए कि 3 साल के अंदर अंदर जब आपको स्पेन की नेशनलिटी मिल जाती है, उसके 3 साल के अंदर अंदर यानी कि खुरा मिनटों के 3 साल के अंदर अंदर आपने लाजमी तौर पे अपनी होम कंट्री की नेशनलिटी को छोड़ना है। अगर आप नहीं छोड़ते और स्पेन को इसका पता चल जाता है तो ये अपनी नेशनलिटी जो है वो आपसे वापस छीन सकते हैं, क्योंकि इनका पाकिस्तान के साथ या दूसरी कंट्री जो एशियन मोस्टली कंट्रीज हैं वहाँ का इनके साथ डबल नेशनलिटी का मुआहदा नहीं है। इस वजह से ये भी एक बड़ा रिस्क है। इसके साथ साथ बाकी कुछ और सिक्के हैं जो जनरली बहुत ज़्यादा जो है हम पे इफेक्ट नहीं करती, लेकिन उसमें से एक शिक जो है वो काफ़ी लोगों पे इफेक्ट कर सकती है, क्योंकि वो लोग मुख्तलिफ इस तरह की प्रॉब्लम्स में जो है वो मुब्तला रहे हैं या अभी भी हैं, जिनमें फ्रॉड है। यानी कि आपने डॉक्यूमेंट्स में भी ऐसा फ्रॉड किया, इवन आपने स्पेन की नेशनलिटी लेने के लिए अगर कोई फ्रॉड किया, फॉर एग्जांपल कोई लैंग्वेज के सर्टिफिकेट जाली बना लिया, या उससे पहले आपने रेजिडेंट कार्ड लेने के लिए कोई जाली फेक कॉन्ट्रैक्ट इस्तेमाल किया था, या कोई ऐसी चीज़ें जिनका इनको पता चल चुका है और इनके पास प्रूफ है, तो वो आपके लिए प्रॉब्लम बन सकती है। तो इस वजह से ये तमाम चीज़ों के बारे में हुकूमत ने वार्निंग जारी की है और इसका जो लिंक नंबर 1 है वहाँ पे आप क्लिक करेंगे तो ये तमाम चीज़ों को आप दोबारा वहाँ पे रीड कर सकते हैं। अब दोस्तों बात करते हैं स्पेन इमिग्रेंट्स और हुकूमत की नई परेशानी कौन सी है। असल में जैसे कि आप जानते हैं कि नई जो स्कीम है यानी कि नए जो कवानीन है स्पेन इमिग्रेंट्स के लिए वो अब लॉन्च हो चुके हैं। 20 मई से उस पर काम शुरू कर दिया गया है।
اب یہاں بھی مختلف طرح کی پرابلمس کا جو ہے وہ سامنا کرنا پڑ رہا ہے امیگرینٹس کو اور مختلف ایڈمنسٹریٹو آفیسز کو. ایڈمنسٹریٹو آفیسز جو ہیں سب سے زیادہ جو ہے وہ ایکسٹرا خیریہ اس میں انوالو ہے، اور ایکسٹرا خیریہ میں ہی ہم نے فائل جمع کروانی ہوتی ہے چاہے کوئی بھی ہم نے اسپین میں اسٹیٹس لینا ہو. اب پرابلم کہاں پہ آ رہی ہے؟ ایکسٹرا خیریہ نے اپنی جو ہے وہ نئی ایک اسکیم لانچ کی ہے جس کے مطابق جو ہے وہ آنے والے وقت میں ہڑتال پہ جا رہے ہیں، مطلب کہ وولگا کی طرف جا رہے ہیں. میں نے لاسٹ ویک آپ لوگوں کے ساتھ یہ نیوز شیئر کی تھی کہ ڈیلی 2 سے 3 گھنٹے وہ وولگا کے بارے میں کہہ رہے ہیں، لیکن ابھی جو 15 جون ہے اس سے آگے جو ہے انہوں نے ایک بڑی ہڑتال کی اناؤنسمنٹ کی ہے جس میں زیادہ آور جو ہیں وہ یہ کام نہیں کریں گے. پہلے آلریڈی اس طرح خیریہ کافی سست روی سے کام کر رہی ہے، کافی سلو کام کر رہی ہے، لیکن اب اس ہڑتال کے بعد مزید جو ہے وہ حالات خراب ہوتے ہوئے نظر آ رہے ہیں. مطلب یہ کہ اس طرح خیریہ کہ اگر پہلے فائل کو 3 سے 4 مہینے لگ رہے ہیں، اب ہو سکتا ہے کہ 6 سے 8 مہینے لگنا شروع ہو جائیں. اس وجہ سے اس کے لیے امیگرینٹس کو ذہنی طور پہ تیار رہنا ہوگا، اور حکومت کا بھی یہ امتحان ہے کہ کس طرح سے وہ ان تمام ملازمین سے ڈیل کرتی ہے. اب یہاں پہ آپ کو بتاتا چلوں کہ جو مختلف سندیکاتز ہیں جو کہ یونینز ہیں لیبر کی جو کہ اس طرح خیریہ میں کام کرتے ہیں، ان کی بھرپور ان کو حمایت حاصل ہے اور ان کی ہی شے پہ یہ ہڑتال ہونے جا رہی ہے. یہ آپ کو بتاتا چلوں کہ حکومت کے ساتھ پہلے ایک مرتبہ مذاکرات کامیاب ہونے کے بعد اس ہڑتال کو پچھلے سال ختم کر دیا گیا تھا، لیکن اب دوبارہ سے جب نئے قوانین لانچ کیے گئے ہیں اور دوبارہ سے ایکسٹرا خیریہ پہ بوجھ مزید بڑھا ہے تو انہوں نے دوبارہ سے جو ہے وہ ہڑتال کا اعلان کر دیا. اب دیکھتے ہیں اس پہ حکومت کا کیا رد عمل آتا ہے اور حکومت ان سے کس طرح سے نپٹتی ہے. اب دوستوں بات کریں گے اپنا گھر خریدنے کے بارے میں حکومتی رپورٹ کا. اصل میں ایک وقت تھا کہ جب آپ گھر بھی رینٹ پہ لیتے تھے ایک تو بڑا آسانی کے ساتھ مل جاتا تھا، اگر تھوڑا سا مشکل سے ملتا بھی تھا تو مل جاتا تھا. پھر آہستہ آہستہ ایسا ہوا کہ ہپوتیکا کا اور رینٹ کا جو ہے وہ فرق بڑھنے لگا، اور کبھی یہ فرق بالکل بھی نہیں تھا بلکہ رینٹ پہ گھر لینا جو تھا وہ زیادہ مناسب ہوتا تھا سوائے اس کے کہ آپ ہپوتیکا پہ لیں. لیکن آہستہ آہستہ فرق اتنا زیادہ بڑھنے لگا کہ اب خود حکومت نے ایک رپورٹ جاری کی ہے جس میں یہ کہا ہے کہ 60% تک جو ہے وہ فرق بڑھ چکا ہے. کچھ بڑے شہروں میں ہپوتیکا فار ایگزامپل اگر 600 یورو بنتا ہے تو جو کرایہ ہے وہ 1000 یورو تک پہنچ چکا ہے. ابھی اگر آپ سینٹرل ایریاز دیکھیں میڈرڈ کا، بارسلونا کا، مالاگا کا اور بگ سٹیز کا جو اسپین کے ہیں تو وہاں پہ 2-3 ہزار تک بھی کرایہ جو ہے وہ نارمل فلیٹ کا پہنچ چکا ہے. اب یہاں پہ سچویشن یہ پیدا ہو چکی ہے کہ گھر اتنے زیادہ کرایوں کے باوجود بھی نہیں مل پا رہے، اور باقی جو اسمال سٹیز ہیں اور جہاں پہ اتنی زیادہ جو ہے وہ موومنٹ نہیں ہے وہاں پہ بھی 1000، 1200، 900 سے کم جو ہے وہ فلیٹ نہیں مل رہا. تو اس تمام سچویشن میں حکومت نے یہ رپورٹ تیار کیا، اس میں یہ کہا ہے کہ ہپوتیکا اور جو نارمل رینٹ ہے اس کا 60% تک جو ہے وہ فرق آ چکا ہے. مطلب یہ کہ اگر 1000 یورو رینٹ ہے تو اسی گھر کا اگر آپ ہپوتیکا کروائیں تو وہ آپ کا 500 سے 600 بنے گا. تو اتنا زیادہ فرق ہونے کی وجہ سے حکومت خود جو ہے وہ کافی زیادہ اس پہ اسٹرکٹ قوانین آنے والے وقت میں لے کے آ سکتی ہے، اور کافی زیادہ اس پہ جو ہے وہ کام کر رہی ہے تاکہ آنے والے وقت میں رینٹ پہ جو لوگوں کو گھر ہیں وہ آسانی کے ساتھ مل سکیں اور جو ہے وہ کم قیمت میں مل سکیں. اب دوستوں آخر بات کرتے ہیں بجلی کے ڈسکاؤنٹ کے بارے میں، جس کے بارے میں بہت زیادہ فیملیز، بہت زیادہ انڈیویجولز نہیں جانتے. لیکن یہ جو ڈسکاؤنٹ ہے یہ لازمی طور پہ آپ کو اپلائی کرنا چاہیے تاکہ اس سے فائدہ اٹھا سکے. اس ڈسکاؤنٹ کا نام ہے بونو سوسیال. بونو سوسیال جو ہے وہ اندیسا کی طرف سے بھی دیا جاتا ہے اور بدرولا کی طرف سے بھی دیا جاتا ہے، کیونکہ بگ سٹیز میں زیادہ اندیسا جو ہے اس کا ہے. آپ کسی بھی اندیسا یا بدرولا کے دفتر میں جائیں تو وہاں پہ آپ کو 2 طرح کے ڈسکاؤنٹ ملیں گے. ایک جو ہے وہ 50% آپ کو ابھی فی الحال جو چل رہا ہے 50% تک آپ کو ڈسکاؤنٹ ملے گا. دوسرا جو ہے وہ جن کے پاس ترخیتہ نمروسا ہے ان کو بھی بونو سوسیال کی صورت میں ایک بہت اچھا ڈسکاؤنٹ دیا جا رہا ہے. لازمی طور پہ وزٹ کریں ان آفسز کا، وہاں پہ اپنے فارم فل کریں. فارم فل میں وہی نارملی جو چیزیں ہوتی ہیں وہی آپ نے فل کرنی ہے، سائن کرنے ہیں، اور اس ڈسکاؤنٹ کو لازمی طور پہ اپلائی کریں. کیونکہ بجلی کے بل جو ہے وہ کرونا کے بعد جو حکومت نے ریلیف دیا تھا
جو ایوا تھا اس کا وہ ایوے کا ڈسکاؤنٹ جو ہے اب ختم ہو چکا ہے، بجلی کے بل کافی زیادہ دوبارہ سے مہنگے ہو چکے ہیں. اس وجہ سے اس طرح کے ڈسکاؤنٹ سے آپ فائدہ اٹھا سکتے ہیں. یہ پہلی مرتبہ جو ہے وہ 2 سال کے لیے آپ کو ڈسکاؤنٹ دیا جاتا ہے اور اس کے بعد آپ دوبارہ سے اس کو رینیو کروا سکتے ہیں، اور اس ڈسکاؤنٹ کا نام ہے بونو سوشیال. تو لازمی طور پہ وزٹ کریں اور اس کو اپلائی کریں. ملیں نیکسٹ ویڈیو میں نئی اپڈیٹس کے ساتھ. اللہ حافظ.